Welcome students, I am Ms. Fatma, your Urdu teacher from Real Scholars College, Wakent. आज हम उर्दू का पहला सबक हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पढ़ेंगे और सबसे पहले आपको इसके सियाक़ो सबाक़ के बारे में बता दूं। सियाक़ो सबाक़ बहुत अहम क्वेश्चन है क्योंकि फ़ेडरल बोर्ड में लाज़मी आता है, जैसे कि नज़म में अशार की तशरीह आती है, इसी तरह नसर में एक पैराग्राफ आपको दिया जाता है और उसकी सियाक़ो सबाक़ के साथ तशरीह करने के लिए कहा जाता है। तो सबसे पहले करना आपने ये है कि आपने हवाला मतन लिखना है। हवाला मतन कहते हैं कि सबसे पहले आप लिखेंगे नज़म, इस सबक का नाम है हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और उसके बाद इसके मुसन्निफ़ का नाम लिखेंगे जो कि हैं शिबली नौमानी। तो सबसे पहले सियाक़ो सबाक़ में ये बयान किया जाता है जो पैराग्राफ आपको सबक में से दिया गया है उससे पहले क्या बात की जा रही है या ये सबक किस टॉपिक से रिलेटेड है, ये सारा आपने इसमें बयान करना है। तो हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सियाक़ो सबाक़ इस तरह से होगा कि नबूवत के 13वें साल हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आप सल्लल्लाहु ने मक्का से मदीना हिजरत फरमाई। तो कुफ़ार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने की साजिश कर रहे थे। ऐसे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम अमानतें हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के सुपुर्द की और ख़ुद हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के साथ मक्का मुकरमा रवाना हुए। कुफ़ार ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पीछा किया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जबल सौर में पनाह ली। कुरैश ने, जबल कहते हैं पहाड़ को, तो यहाँ एक गार है जिसे जबल सौर कहते हैं, गार सौर भी कहा जाता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गार सौर में पनाह ली थी। तो कुरैश ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पीछा किया और आपको लाने का इनाम एक खून बहा यानी 100 ऊँट रखा गया। उस वक्त मक्का के रवाज के मुताबिक एक खून बहा जो था वो 100 ऊँट के बराबर था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के साथ तमाम मसाइब का सामना करते हुए मदीना पहुँचे, जहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। स्टूडेंट्स, जब आप सियाक़ो सबाक़ मुकम्मल कर लेंगे तो उसके बाद आप हेडिंग लिखेंगे तशरीह की, और जो भी टॉपिक जिस भी पूरे सबक में से हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो भी पैराग्राफ आपको दिया जाए कि इसकी तशरीह करें, तो यही आप सियाक़ो सबाक़ लिखेंगे और उसके बाद आप उस पैराग्राफ की तशरीह कर देंगे। इसके बाद इसकी एक्सरसाइज की तरफ चलते हैं। इसकी एक्सरसाइज में सबसे पहला क्वेश्चन है कि हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या मुराद है। प्यारे बच्चों, आपने एक बात जहन में रखनी है कि सबसे पहले आप मार्क्स चेक करेंगे कि आपके क्वेश्चन पेपर में एक क्वेश्चन के कितने मार्क्स दिए गए हैं, तो आप उसके मुताबिक उसका जवाब लिखेंगे। जैसे अब ये वाला क्वेश्चन बहुत मुख्तसर है कि हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या मुराद है, तो इसका अगर हम टू द पॉइंट इसका जवाब लिखेंगे तो यही होगा कि कुफ़ार के जुल्म सितम से तंग आकर हिजरत के 13वें साल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के हुक्म से मक्का से मदीना हिजरत फरमाई, तो इसे हम हिजरत नबी कहते हैं। सेकंड क्वेश्चन है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत के कौन से साल हिजरत फरमाई थी, तो आपने नबूवत के 13वें साल हिजरत फरमाई थी। एक बात याद रखें कि जब भी आप एक क्वेश्चन कंप्लीट कर लें उसके बाद आप एंडिंग लाइन लगाइए, उसके बाद दूसरा सवाल शुरू करें और सवाल खूबसूरत मार्कर के साथ लिखें और उसका जो जवाब है वो आप पेन के साथ लिखें, ब्लू पेन के साथ। उसके बाद जो सवाल है, बेशक आपका जवाब मुख्तसर हो लेकिन खूबसूरत लिखा होना चाहिए, कटिंग नहीं होनी चाहिए। खूबसूरत लिखेंगे तो मार्क्स भी अच्छे मिलेंगे। क्वेश्चन नंबर 3 है कि हज़रत अमीर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मुराद कौन सी शख्सियत हैं। हज़रत अमीर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मुराद हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हैं। क्वेश्चन नंबर 4 है रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से क्या फ़रमाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से फ़रमाया, मुझको हिजरत का हुक्म हो चुका है और मैं आज मदीने रवाना हो जाऊंगा। आप मेरे पलंग पर मेरी चादर ओढ़ कर सो रहें और सुबह को सब मक्का वालों की अमानतें वापस कर दें, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास
تمام مکہ کے لوگ تھے وہ امانتیں رکھتے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ ہجرت کے لیے جانے لگے تو اس وقت بھی آپ کو ان کی امانتوں کی فکر تھی، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے تمام امانتیں کی، اور پھر اس کے بعد آپ ہجرت کے لیے روانہ ہوئے۔ نیکسٹ کویسچن ہے، حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون تھیں؟ حضرت اسماء حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی تھیں، اور ابن ہشام کے مطابق، ابن ہشام ایک مورخ تھے جنہوں نے تاریخ لکھی، اور ان کے مطابق حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ 3 دن تک گھر سے کھانا پکا کر دشوار گزار راستوں سے ہوتے ہوئے غار ثور میں پہنچ جاتی، جہاں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جا کر پوشیدہ ہوئے تھے۔ کویسچن نمبر 6 ہے کہ کفار نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گرفتار کرنے کا انعام کیا مقرر کیا تھا؟ تو کفار نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گرفتار کرنے کا انعام 1 خون بہا یعنی 100 اونٹ مقرر کیا تھا۔ کویسچن نمبر 7، سراقہ بن حجشم کیسے تائب ہوا؟ سراقہ بن حجشم انعام کی لالچ میں نکلا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو روانہ ہوتے ہوئے دیکھ لیا تو گھوڑا دوڑایا اور قریب آ گیا، لیکن گھوڑے نے ٹھوکر کھائی اور وہ گر پڑا۔ ترکش سے فال کے تیر نکالے کہ حملہ کرنا چاہیے یا نہیں۔ اس وقت کے لوگ جو تھے وہ اپنے فال ایک طریقہ کار ہوتا تھا، اگر کسی کام کا ارادہ کرنا چاہتے تھے تو فال نکال لیا کرتے تھے کہ ہم یہ کام کریں یا نہ کریں۔ یہ ویسے کرنا نہیں چاہیے، لیکن کیونکہ اس وقت کے لوگوں کا یہ دستور تھا تو وہ کسی بھی کام کا ارادہ کرنے کے لیے اس طرح سے کر لیتے تھے، یعنی فال نکالا کرتے تھے۔ تو اس نے بھی فال نکالا کہ شاید میں اپنے مقصد میں کامیاب ہو جاؤں اور جو خون بہا کا انعام ہے یعنی 100 اونٹ مجھے بھی مل جائیں۔ تو اس نے کیا کیا کہ جب اس نے فال کے تیر نکالے اور حملہ کرنا چاہیے یا نہیں، تو جواب نہیں میں نکلا، لیکن 100 اونٹ کا گراں بہا انعام ایسا نہ تھا کہ تیر کی بات مان لی جائے۔ تو دوبارہ گھوڑے پر سوار ہوا اور آگے بڑھا۔ اب کی بار گھوڑے کے پاؤں زمین میں دھنس گئے، گھوڑے سے اترا اور پھر فال نکالی، اب بھی وہی جواب تھا، لیکن مقرر تجربے نے اس کی ہمت پست کر دی اور یقین ہو گیا کہ یہ آثار کچھ اور ہی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آ کر قریش کے اشتہار کا واقعہ سنایا اور درخواست کی کہ مجھے امن کی تحریر لکھ دی جائے، تو حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام عامر بن فہیرہ نے چمڑے کے ایک ٹکڑے پر فرمان امن لکھ دیا۔ اسٹوڈنٹس، اس کے بعد یہاں پر کچھ الفاظ کے معنی ہیں جن کے ہم نے جملے بھی لکھنے ہیں۔ تو سب سے پہلا ہے دعوت حق، اسلام یا حق کی دعوت، یعنی دعوت حق کے جواب میں کفار آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دشمن ہو گئے۔ اسی طرح ہے ہدف کا مطلب ہوتا ہے نشانہ، کفار کا اصل ہدف آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھے۔ اس کے بعد ہے معیوب کہتے ہیں بری چیز کو برا سمجھا جانا، تو کفار زنانہ مکان میں جانا معیوب سمجھتے تھے۔ اس کے بعد ہے ترکش، تیر رکھنے والا، میرے ترکش میں ایک تیر باقی ہے۔ خون بہا یعنی خون کا بدلہ، تو اس کا جملہ بنے گا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پکڑنے کا انعام 1 خون بہا مقرر کیا گیا۔ اسٹوڈنٹس، ضروری نہیں ہے کہ آپ یہی جملے یاد کریں، آپ کو معنی بتا دیے گئے ہیں، آپ ان کے علاوہ بھی اپنے پاس خود سے جملے بنا سکتے ہیں، اور کوشش کیجئے اپنی سیلف کریٹیوٹی کو تھوڑا بڑھائیے اور کوشش کیجئے کہ اچھے سے خود جملے بنائیں۔ اس کے بعد جو آپ کا بک ورک ہے جس میں خالی جگہ ہے، جمع کے واحد اور واحد کے جمع ہیں، کالم ملانے ہیں اور تراکیب ہیں، ان کے معنی لکھنے ہیں، یہ تمام کام جو ہے وہ آپ کا بک ورک، وہ آپ کا ہوم ورک ہوگا، آپ خود کریں گے اور ان کے معنی بھی اچھی طرح سے یاد کریں گے۔ ایک بات آپ کو بتا دوں، جمع کے واحد اور واحد کے جمع لکھنے میں اکثر بچے مسٹیکس کرتے ہیں، تو ایک بات یاد رکھا کریں کہ جو لفظ واحد ہوں ان کو واحد کے خانے میں لکھا جائے اور جو جمع ہوں ان کو جمع کے خانے میں لکھا جائے۔ اور ایک چیز کا یہ بھی خیال رکھا جائے کہ جب آپ اکثر اوقات جمع کا لفظ لکھا ہوا ہوتا ہے اور بچے اس جمع کو دوبارہ سے جمع بنانے کی کوشش کرتے ہیں، حالانکہ اس کا واحد بنانا ہوتا ہے، تو اس چیز کا
لازمی خیال رکھیں کہ جو لفظ واحد ہوگا اس کا جمع بنائیں گے اور جو جمع ہوگا اس کا واحد لکھیں گے. اوکے.